आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइन ऑफ कंट्रोल के हवाले से बात करेंगे। दोनों तरफ से गोलाबारी होती आई है माजी में भी, लेकिन ये जो चुन चुन के शहरी आबादी को निशाना बनाना है, ये मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है। लोग कहते हैं कि ये इश्तियाल अंगेज़ी के ज़ुमरे में आता है, हम कहते हैं कि शायद ये इश्तियाल अंगेज़ी से दो कदम आगे मामला है, जिसका रिस्पॉन्स जो है वो बेफिटिंग होना चाहिए। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपने रिस्पॉन्स में कहा कि LOC पर सीज़ फायर की भारतीय खिलाफ वर्जियां जो हैं वो आखिरी हद तक हम सब्र तहम्मुल का मुजाहरा कर चुके, ताहम बेगुनाह शहरियों पर हमले किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप बर्दाश्त नहीं करेंगे तो फिर आप क्या करेंगे और क्या कर रहे हैं। आर्मी चीफ साहब ने बात की, उनका कहना था रिएक्शन में इस पे, और कहा कि भारत को सर्जिकल स्ट्राइक का पता ही नहीं, अगर हमने सर्जिकल स्ट्राइक की तो भारत अपने निसाब में पाक फौज के किससे पढ़ाएगा, और हमारे नौजवान जो हैं फौज के वो भारत को सबक सिखा सकते हैं, और अगर सबक सिखा दिया होता या सबक सिखा दें तो फिर जो जिस किस्म के वाकयात हैं वो हमारे ख्याल में हमारे देखने में ना आए। हम जो वाकयात की बात कर रहे हैं वो शहरी आबादी को निशाना बनाने के हवाले से बात कर रहे हैं, उनको शहीद किए जाने के हवाले से बात किए जा रहे हैं। और अगर आप नक्याल सेक्टर या भिम्बर या नीलम वैली वहां पे लोगों से बात करें तो वो शदीद गम और गुस्से की हालत में हैं और सवाल उठाते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत क्या कर रही है। इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं शाह गुलाम कादिर साहब, स्पीकर हैं आजाद कश्मीर कानून साज असेंबली के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। सरदार आसिफ अहमद अली साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से, साबिक वजीर खारजा हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद साहब डिफेंस के तज्जियाकार हैं, इनसे भी मामले के हवाले से बातचीत करेंगे। मैं शाह गुलाम कादिर साहब आपसे पहले बात करना चाहता हूं, शिकायत जो हमें वहां से मिली, नीलम वैली के हवाले से बात कर रहा हूं खास तौर पे, वो कहते हैं कि आपने ना कोई हमें पहले बताया, ना आपने हमें एवैक्यूएट किया, ना आपकी हुकूमत ने, और आप हमारे जो सॉफ्ट LOC के ऊपर टारगेट्स हैं उन्हें हिट कर रहे हैं, और आप कोशिश कर रहे हैं कि नीलम वैली को कट ऑफ करने से पाकिस्तान से और सप्लाई लाइन को डिसरप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। और अब वो मैसेज बिल्कुल क्लियर, वाइड एंड क्लियर गया है कि अब जो LOC पे हम रिटेलिएट करेंगे वो हम अपनी चॉइस के मुताबिक करेंगे, और आपके भी बड़े वनरेबल पॉइंट्स हैं, कमज़ोर पॉइंट्स हैं, उसका फैसला अब हम करेंगे। मोहतरम, ये मेरे दौर में भी हुआ था जब मैं फॉरेन मिनिस्टर था। जी। इन्होंने इसी महीने में, क्योंकि आइंदा अगले माह में जैसे आपके मेहमान ने फरमाया जी, बर्फबारी शुरू हो जाएगी और रास्ता वैसे ही बंद हो जाएगा, तो हमने उसका बड़ा सख्त एक्शन लिया। मुझे ताज्जुब ये है कि उस जमाने में फैसला हुआ था कि इसके बाईपासेस पे काम किया जाए और उनको जल्द से जल्द उनको तैयार किया जाए। और मैं सुन के हैरान हूं कि आज वो मामला इतने साल हो चुके हैं, ये मैं 95-96 की बात कर रहा हूँ, और इतने साल के बाद अब हमें पता लगा कि सड़क वैसी की वैसी है। तो अब बाकी सारे एस्पेक्ट का जो डिप्लोमेटिक, जो नेशनल सिक्योरिटी के जो इश्यूज इन्वॉल्व हैं इंडिया पाकिस्तान के और कश्मीर का, उस पर जब आप सवाल पूछेंगे मैं कुछ माजूरात पेश कर दूंगा। ठीक है, मगर मुझे सच्ची बात है, ये सुन के सदमा हुआ है कि वो बाईपासेस अभी तक हम नहीं बना सके। ठीक है, मैं ब्रिगेडियर साहब आपसे जानना चाहता हूं, जो रिस्पांस का सवाल हमने सरदार साहब के सामने रखा है वही सवाल है। रिस्पांस हमने मिलिट्री क़यादत का भी देख लिया, आपने सुन भी लिया, खबरों में भी आ गया, मियां साहब के हवाले से भी आपने सुन लिया। बहुत अच्छा रिस्पांस है, कमी बेशी है, इंडिया को समझ आ गया होगा, क्या कहते हैं आप? मेरे ख्याल में जो वहाँ पर एक वज़ीर आज़म है वो एक जहनी बीमार आदमी है, जो टेररिस्ट है और किलर है। उसको मुसलमानों के कत्ल पे मज़ा आता है, वो उसको एंजॉय करता है। अगर आप गुजरात में जब वो देखें, जब वो था, और बाकी आप उसको देख लें, उसका किरदार देख लें,
تو ایسے آدمی کو یہ باتوں باتوں سے اور اس طرح زبانی جمع خرچ سے اس کو سمجھ نہیں آتی ہے. اور میرے خیال میں تو رسپانس بالکل انیڈیکویٹ ہے. ملٹری رسپانس بھی انیڈیکویٹ ہے اور جو پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک رسپانس ہے وہ بھی انیڈیکویٹ ہے. سب سے پہلے وہ انڈیا جو ہے وہ ملٹری انسٹرومنٹ کو استعمال کر رہا ہے, اور جب تک ہمارا ایک ریئیکٹیو رسپانس ہوگا اس کو نہیں سمجھ آئے گی. ابھی اس کے اوپر اگر وہ ایسکیلیشن لیڈر کے اوپر چڑھنا چاہتا ہے تو ہمیں کیا پرابلم ہے, ہمیں بھی چڑھنا چاہیے. اگر وہ جنرل وار کی طرف جانا چاہتا ہے تو آئے, بسم اللہ. مطلب ہے کہ پھر اس طرح تو نہیں ہم برداشت کر سکتے کہ آپ بسوں کے اوپر فائر کریں, آپ بچوں کو مارنا شروع کر دیں. ایک قوم کی ایک برداشت کی ایک حد ہوتی ہے, میرے خیال میں اس برداشت کی حد کو پار کر چکے ہیں. تو ایک پرو ایکٹیو رسپانس آنا چاہیے, اینڈ دا پین مسٹ بی فیلٹ ان ڈیلی. ٹھیک ہے, بیفور یو گو فردر لیٹ می آسک یو, جب ایک ملک دوسرے ملک کی سویلین آبادی کو ٹارگٹ کر رہا ہو, سویلینز کو مار رہا ہو, تو آپ ملٹریلی واٹ ڈو یو کنسیڈر اٹ, کیا کہتے ہیں آپ اس کو؟ وہ تو اس کی اخلاقی کمزوری ہے کہ وہ نہتے اور معصوم لوگوں کو مار رہا ہے, بچوں کو مار رہا ہے. یہ تو اخلاقی کیریکٹر فیلنگ. وہ کہتے ہیں کہ ملٹری میں ہمیں یہ پڑھایا جاتا ہے کہ پی ڈبلیو کے ساتھ اس قسم کی حرکتیں کرنا, پرزنر آف وار اینڈ سیویلینز کے ساتھ, دس شوز دی ویک کیریکٹر آف اے یونٹ. اگر ایک یونٹ اس قسم کا کام کرتی ہے, یہ باقاعدہ آپ کو پڑھاتے ہیں. یس, دس از پارٹ آف دی ملٹری. جب پی ڈبلیوز کے اوپر آتے ہیں تو اور ریفیوجیز کے اوپر آتے ہیں تو وہ آپ کو پڑھاتے ہیں کہ اس قسم کی دس از اے کیریکٹر فیلنگ. تو میں تو کسی حالت میں بھی یہ میں ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ آپ دوسری سائڈ پہ سویلین آبادی کو ٹارگٹ کریں. یہ اخلاقی کمزوری ہے. ان کا ملٹری ہے, وی مسٹ ہٹ دیئر ملٹری بیک اینڈ اٹ مسٹ پے اے پرائس. جب تک وہ قیمت ادا نہیں کرے گا وہ نہیں سمجھے گا. آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں. جب اندرا گاندھی کا مرڈر ہوا جی, تو انڈینز نے آبویسلی وہ انہوں نے ایک لیڈرشپ کا ویکیوم آ گیا انڈیا میں, بلوے ہو گئے ایک دم, تو وہ ایک ولنریبلٹی آ گئی. ان کے ڈی جی ایم او نے, میک ڈی جی ایم او, ہمارے ڈی جی ایم او کے ساتھ, اس وقت ہمارا ڈی ایم او تو اس کے ساتھ ڈی ایم او کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے, ان کو کہہ رہا ہے کہ جی ہمارا کوئی ہاسٹائل انٹینٹ نہیں ہے, ہمارا اپنا اندرونی معاملہ ہے, پلیز ڈونٹ ٹیک اٹ ایز این اوفینسو کیا کہتے ہیں اسٹیپ. اور وہ تھا میک. جب براس ٹیکس میں اس نے 87 میں جب براس ٹیکس میں موو کرتا ہے تو انہوں نے یہ نہیں سمجھا کہ پاکستان کے ایم او کو بتا دیں کہ جی ہم موو کرنا چاہتے ہیں, ہم ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں. تو ہمارے ڈی جی ایم او نے جب ان سے پوچھا کہ جی آپ یہ ٹروپس لے کے آ رہے ہیں سامنے بارڈر کے اوپر, انہوں نے کہا جی انڈیا کے اپنا ٹیریٹوریل ساورنٹی ہے, جدھر مرضی ہم اپنے ٹروپس لے کے جائیں. ہو آر یو, اب وہ ٹائیگر بن گیا. تو آپ نے اگر آپ اس طرح کی ویکنس شو کریں گے تو وہ ٹائیگر بن جائے گا. لیکن جب آپ نے اگر رسپانس صحیح دی تو وہ ہو جائے گا. وار اگر وہ چاہتا ہے تو پھر ہمیں کیا پرابلم ہے, ہم کیا کریں. ہم یہاں پر لوگ کہتے ہیں جی آپ ادھر بھیجیں, لنڈن لوگ بھیجیں, آپ جو ہے کیا کہتے ہیں واشنگٹن بھیجیں, وہ بھیجیں جی, لیکن ادھر واشنگٹن میں پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان رسپانس دے رہا ہے. اور اگر یہ دے رہا ہے اور آپ ان کو بتائیں کہ اگر ہم یہ دیتے رہیں گے اور اگر وہ چڑھنا چاہتے ہیں تو ہم بھی چڑھیں گے, اور then we will fight a war. تب جا کے ان کو سمجھ آئے گی. اس طرح سمجھ نہیں آئے گی. ایک بری جو ہوتا ہے نا, کون سا ٹول استعمال کرنا ہے آپ نے وار کو بطور ٹول استعمال کرنا ہے یا آپ نے ڈپلومیسی کو بطور ٹول استعمال کرنا ہے؟ میرا خیال ہے کافی ساری اس کے اوپر گفت و شنید ہوئی ہوگی. آپ کی ڈپلومیسی بغیر آپ کے ملٹری اسٹرینتھ کے نہیں چل سکتی ہے. مطلب ہے کہ دنیا میں اگر آپ آڈیبل ہونا چاہتے ہیں تو یو ہیو ٹو بی اسٹرانگ فائنینشلی, اسٹرانگ ملیٹریلی. ٹھیک ہے, تب آپ کی آواز سنتا ہے کوئی. اگر آپ ڈپلومیٹک, آپ جتنے مرضی ڈپلومیٹ مٹرنخ بن جائیں, آپ ذوالفقار علی بھٹو بن جائیں, جب تک پیچھے سے ملیٹریلی آپ ویک ہیں, فائنینشلی اکنامکلی آپ ویک ہیں, تو آپ کی کوئی بات سنتا ہی نہیں. آپ کہتے ہیں وہ کون ہے یار, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. تو آپ جب تک ملیٹریلی اسٹرانگ نہیں ہوں گے اور آپ نے اس کو وہ رسپانس نہیں دیا ملیٹریلی, تو تب جا کے آپ کی ڈپلومیسی باہر چل سکتی ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم نے یہ رسپانس دیا, اگر دوبارہ چڑھا نا, اس کے اوپر یہ آیا, اس نے اگر دوسرا سٹیپ لیا ایسکیلیشن لیڈر کے اوپر, تو ہم 2 سٹیپ اور چڑھیں گے. ٹھیک ہے, میں پاکستان کے پاس جواز کوئی نہیں ہے کہ آپ منہ تکتے رہیں. ایک تھاٹ یہ ہے, دوسری جو تھنکنگ آج کل ہمارے پالیسی میکرز میں یا انٹلیکچوئلز میں پائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں بڑا میجرڈ رسپانس دینا ہے کیونکہ یہ ایسکیلیشن جو ہے بڑھ سکتی ہے اور یہ ہمارے فائدے میں اس وقت نہیں ہے, خاص طور پہ جب کشمیر کا مسئلہ چل رہا ہے اور خاص طور پر جب ہم سی پیک پہ کام کر رہے ہیں. شاہ غلام قادر صاحب, آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے اس میں؟ بریگیڈیئر صاحب جیسے فرما رہے تھے, تو میں کوفی عنان سابق سیکرٹری جنرل یونائٹڈ نیشنز, انہوں نے ایک دفعہ بات کہی تھی, انہوں نے کہی تھی کہ
डिप्लोमेसी बैक्ड बाय फोर्स। तो डिप्लोमेसी बैक्ड बाय फोर्स चाहिए आप। ठीक। अभी हमारे लिए बड़ा इशू है, अगर सी पैक का इशू है या दूसरी चीज़ें हैं, आप जो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर रहते हैं, आप तो वार में नहीं हैं, हम तो वार लाइक सिचुएशन में है ना। हमारे पास हम बिजली बत्ती भी नहीं जला सकते, यू आर अंडर फायर, वी आर अंडर फायर। तो ये जो सूरत हाल है, इसको जब आप मेजर करेंगे तो रिस्पांस भी उसी, जब हम वार में हैं तो आपको उसी तरह रिस्पांस देना पड़ेगा। आपको देखें ना, कहीं उनके लिए, जैसे ब्रिगेडियर साहब कह रहे थे, कहीं उनके पॉइंट्स स्ट्रांग पॉइंट्स हैं, कहीं उनके वीक पॉइंट्स भी हैं। ठीक है। तो ये सारे को फिर करें ना, पूरे एलओसी में, जो एलओसी में वैसे ही वार है, तो उस वार को फिर पूरी तरह लड़े ना। उस वार में फिर अब क्या रिलैक्टेंस शो करनी है कि हम थोड़ा सा मेजर्ड करेंगे और हम जनाब इसमें ये करेंगे। जैसी वार है, जैसे टिट फॉर टैट करना पड़ेगा। और हिंदुस्तान के सियासतदान हो, हिंदुस्तान के हुक्मरान हो, हम तो सदियों से इकट्ठे रहे हैं ना, हमें तो पता है ना कि वो कितने दिलेर हैं, तो हमें उनके दिलेरी का अंदाजा है। तो इसलिए हमें उनको रिस्पांस भी उसी कॉइन में देना है जिस कॉइन में वो हमें इन्फ्लिक्ट कर रहे हैं। ठीक है। मैं वापस नकल मकानी वाले या सेफ जगहों पे पहुंचाने के लिए आबादी के हवाले से पूछना चाहता हूं कि ये 22 अरब रुपए का खसारा है एजेके की गवर्नमेंट का। जी, 22 अरब रुपए का। तो आप क्या सोचते हैं, ये रिसोर्सेज कहां से आएंगे अगर आप इतनी आबादी को, और कितनी आबादी को अगर आप चाहते हैं कि हम सेफ? ये अगर हमने तकरीबन 3 लाख की आबादी है वादी नीलम की, जो ब्लॉक हो सकती है। बाकी आजाद कश्मीर के दीगर ब्लॉक होने से रोड बंद हो जाए, सड़क अगर बंद हो जाए तो 3 लाख की आबादी तो रुक गई। उसके लिए खाने पीने की अशिया, बायात, फिर आप कहते हैं कोई तरीका नहीं रहेगा, कोई तरीका नहीं रहेगा। तो वो तो फिर उसी तरह ही होगा जैसे पिछली दफा हम करते थे कि बाईपास के जरिए कोई पैदल लेके जाए। उस वक्त जो नमक की कीमत थी 10 रुपए किलो, तो 200 रुपए किलो में वहां पहुंचती थी, तो गरीब आदमी कहां से जिंदा रहेगा वहां। लेकिन ये सारी चीजें जो हैं, हम ये चाहते हैं कि वंस फॉर ऑल नाउ इट शुड बी सेटल्ड, कि ये भाई ये क्या करना है, या हमें कोई मुतबादिल सड़क बनाकर दे दें तो फिर बाकी चलता रहेगा। हमें हिंदुस्तान के रहमो करम पे तो ना छोड़े ना। अच्छा शुक्र, मैं कह रहा था कि आप शायद उस कश्मीर की और इस कश्मीर को लेके बात कर रहे हैं कि हमें किसी पार तो लेके जाएं। ये तो आपने अच्छा किया कि हुकूमत को सिर्फ एक सड़क की ऑप्शन दे दी कि एक सड़क ही हमें दे दें। मैं सोचा था शायद आप कुछ बड़ी बात करने वाले हैं। ये बहुत बड़ी बात, सड़क भी नहीं मिल रही आप कह रहे हैं, वो सड़क भी नहीं मिल रही आप कह रहे हैं। सरदार साहब, बिटवीन डिप्लोमेसी बैक्ड बाय फोर्स एंड मेजर्ड रिस्पॉन्स इन द करंट सिचुएशन, मौजूदा हालात में जो सिचुएशन है उसमें, और वो जो डिप्लोमेसी जैसे कहते हैं कि जी अगर आपने सफारतकारी भी करनी है तो उसके पीछे भी जान होनी चाहिए, ताकत होनी चाहिए, फोर्स होनी चाहिए, कहां जाएं हम? सरदार साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी, तकरीबन सारा। जी, मैं पूछ रहा हूं आपसे कि 2 आर्गुमेंट हमारे पास हैं। एक कहते हैं कि डिप्लोमेसी बैक्ड बाय फोर्स होनी चाहिए डिप्लोमेसी के पीछे, एक हम कहते हैं कि मेजर्ड रिस्पांस होना चाहिए इस सूरत हाल में। तो क्या करना है हमें सरदार साहब? जी, अगर आप इफ यू कैन बेयर विद मी फॉर 2-3 मिनट्स। जी, आई विल प्लीज। बात यह है, सबसे पहले हमें समझने की ये जरूरत है कि मोदी के इरादे क्या हैं और वो ये सब कुछ क्यों कर रहा है। इंपॉर्टेंट। उस पर मैं आपके गेस्ट को भी, आपसे भी ये अर्ज करना चाहता हूँ जी कि उन्होंने पहले ये कोल्ड स्टार्ट का मामला शुरू किया और उसके बाद फौरी बाद सर्जिकल स्ट्राइक का ऐलान हुआ जो कि झूठ साबित हुआ। मेरी उसमें अंडरस्टैंडिंग ये है कि जो हिंदुस्तान की परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट है वो तो नमक आटे का भाव जानती है। उनको पता है कि अगर जंग हुई तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, कोल्ड स्टार्ट में अगर वो कोई सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। मेरी ये सोच ये है कि हिंदुस्तान की परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट ने हाथ खींच लिए मोदी से वो, और उस वाक़े के बाद मोदी की बड़ी सख्त एम्बैरसमेंट हुई क्योंकि मोदी अभी तक कुछ हिंदुस्तान के अवाम को डिलीवर नहीं कर सका, बल्कि ये डीमोनेटाइजेशन तो उसके सरासर खिलाफ गई है। तो उसके मुतबादिल उन्होंने अब
कोल्ड स्टार्ट को छोड़ के अब ये एक हिकमत अमली इख्तियार की है कि पहली बात है कि पाकिस्तान को दुनिया में आइसोलेट किया जाए। वो समझते हैं, उनकी कैलकुलेशन ये होगी कि वाशिंगटन में उनके लिए अच्छा एक माहौल है, वेस्टर्न वर्ल्ड में अच्छा उनके लिए माहौल है। रशिया उनका एलाई तो नहीं है, मगर रशिया तकरीबन शायद न्यूट्रल रह जाए, तो हमारी जो पल्ला भारी है, तो इसलिए वी कैन गेट अवे विद इट। और कश्मीर की जो जवानों की और बच्चों की जो स्ट्रगल है, जो आज कुछ 130-40 दिन हो चुके हैं और कर्फ्यू लगता है और 100 से ज़्यादा शहादतें हो चुकी हैं, और वो हिंदुस्तान को समझ नहीं आ रही कि उसको कैसे हम कंट्रोल करें। तशद्दुद वहाँ फेल हो चुका है, तो वो सारी उधर से डाइवर्ट करने के लिए लाइन ऑफ कंट्रोल पे वो प्रेशराइज कर रहे हैं हमें। और दुनिया इस वक्त नोटिस लेने को तैयार नहीं है। इसमें कुछ हमारी कमजोरी भी है, क्योंकि हमारी जो एक्सटर्नल एफर्ट है वो मुझे नज़र नहीं आती। मैं कोई गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज खाम नहीं करना चाहता। देखिए, हमारा फॉरेन मिनिस्टर नहीं है, कश्मीर कमेटी के चेयरमैन मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, वो क्या किसी को कायल करेंगे दुनिया के कैपिटल्स में, ये तो आप बेहतर जानते होंगे। तो इस नेशनल लेवल पे मुझे कोई ऐसी कोई एफर्ट नज़र नहीं आती। एफर्ट अगर है तो वो सिर्फ अफवाज पाकिस्तान की है, जो मुकाबले में उधर खड़े हैं और मुकाबला कर रहे हैं। अब सवाल ये है कि रिस्पांस मेजर्ड होनी चाहिए, रिस्पांस मैचिंग होनी चाहिए, या रिस्पांस ओवरवेलमिंग होनी चाहिए। ये फैसला करने से पहले हमें ये जायजा लेना पड़ेगा कि एस्केलेशन वो कितनी कर रहा है, कितना किस हद तक वो जाने को तैयार है। जिस सीढ़ी का ब्रिगेडियर साहब ने जिक्र फरमाया, उस सीढ़ी के वो कितना ऊंचा और चढ़ना चाहता है। कहीं हम ये ना करें कि अगर उसके इरादे नेक नहीं हैं, उसके इरादे ख़राब हैं हमारे बारे में, तो हम ये ना करें कि उसको एक मौका दे दें कि वो फिर इस जंग को तेज़ी से एस्केलेट करे। वो हमारे फ़ायदे की बात नहीं है जंग करना। मगर मैं इस चीज़ के हक़ में हूँ कि हमें हर सतह पे एक एफर्ट करनी पड़ेगी, डिप्लोमेटिक एफर्ट भी, पॉलिटिकल एफर्ट इंटरनली करनी पड़ेगी, और उधर आज़ाद कश्मीर में हमें बाईपासेस बना के देने पड़ेंगे और बड़ी इमरजेंसी बेसिस पे बनाने पड़ेंगे, और फिर जो मिलिट्री रिस्पांस है वो हमें देनी पड़ेगी। और इस बार हमें, जैसे ISPR में ये कहा गया, हम जो उनके वहाँ हमारा मसला ये है फैसल साहब के लाइन ऑफ कंट्रोल के पार भी हमारे ही लोग हैं। हम उनके ऊपर अंधाधुंध फायरिंग नहीं कर सकते। हम तो सिर्फ मिलिट्री टारगेट्स को हिट कर सकते हैं जो हमें थ्रेटन करें। तो मैं तो इस चीज़ के हक में हूँ कि जहाँ फौज फैसला करे और जहाँ रिस्पांस वो मुनासिब समझती है वहाँ रिस्पांस दे। मगर इसके साथ साथ जो इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक एफर्ट है, मुझे वो नज़र नहीं आती। हम भी ये काम करते रहे और एक टीम वर्क था। मैं ये नहीं कहता कि मैं ही सब कुछ कर रहा था, एक टीम वर्क था जिस टीम वर्क के तहत हमने काम किया और उसके बड़े अच्छे रिजल्ट्स आए। अब देखें, अमेरिकन इलेक्शन हुआ है, हमने सारे अपने जितने अंडे थे वो हिलरी क्लिंटन की टोकरी में डाल दिए। अब पता नहीं हमारा उधर कोई चैनल है या नहीं है, उस चैनल बनाने की ज़रूरत है। ट्रंप अच्छा है, बुरा है, शरीफ है, बदमाश है, इसको साइड पे रख के अब उस वॉशिंगटन में हमें एक मेहनत करनी पड़ेगी। हमने वॉशिंगटन का मैदान छोड़ दिया और 10 साल से छोड़ दिया, और वो फिर एक वैक्यूम हुई जो हिंदुस्तान ने फिल कर ली। तो ये हर सतह पे हमें एक काविश करनी पड़ेगी, बड़ी बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, और घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। मेरी असेसमेंट है कि इंडिया की इस्टेब्लिशमेंट मोदी को जंग में नहीं जाने देगी, क्योंकि उनको हर चीज़ का पता है। ठीक है। और उनका कोल्ड स्टार्ट है तो हमारा भी फुल स्पेक्ट्रम डिफेंस हमारे पास मौजूद है, हमें भी पता है हमने क्या करना है। ठीक है ब्रिगेडियर साहब, जो बात हो रही है कि LOC के उस पार भी कश्मीरी मौजूद हैं और हमारी ये कंस्ट्रेंट है
اگر ہم فل سکیل رسپانس دیتے ہیں یا جیسے سردار صاحب کہہ رہے تھے اوور ویلمنگ رسپانس دیتے ہیں ملیٹریلی اسپیکنگ تو وہ ڈیمیجنگ ہو سکتا ہے. اور ویک سپاٹس اور اسٹرانگ سپاٹس کی بھی بات ہو رہی تھی کہ ان کے بھی ویک سپاٹس ہوں گے. بالکل ضروری تو نہیں ہے کہ آپ سویلین آبادی کو ہیٹ کریں. میں تو پہلے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے سویلین آبادی کو کسی حالت میں بھی نہیں ڈالنا. اس کو آپ بدنام کریں, اس کو ایز اے ڈپلومیٹک جو ہے پروپیگنڈے کے ٹول کے طور پہ استعمال کریں کہ یہ دیکھیں یہ کیا کریں, ہم نے کبھی اس قسم کا کام نہیں کیے. لیکن میں آپ کو 2 سیناریو دیتا ہوں. آپ کا جو بھی فارن منسٹر ہے, ایڈوائزر ہے, وہ جاتا ہے واشنگٹن جاتا ہے یا لنڈن جاتا ہے یا پیرس جاتا ہے, اور آپ نے اس کو یہاں پر کھڑکا دیا ہے اس کے جو انہوں نے کیا ہے جو کچھ اس کے رسپانس میں آپ نے اس کو کھڑکا دیا, اینڈ یو گو ٹو دس کیپٹل سے کہ جی دس واز ڈن ٹو اس, وی ہیو ڈن دس ٹو دیم, ناؤ یو وانٹ اس ٹو ایسکیلیٹ, اٹس گوئنگ ٹو ہیو اے ویری ڈینجرس کانسیکوینسز. ٹھیک ہے جی, تو ذرا آپ اپنے اس دوست کو ذرا سمجھائیں. ٹھیک ہے, ایک یہ ہے کہ آپ ادھر جائیں کہ جی دیر از اے بلی آن دی بلاک, وہ مجھے بہت مار رہا ہے جی, مجھے ذرا اس سے بچائیں. مجھے بتائیں اس 2 سیناریو میں کون سے چلے گا؟ ٹھیک, پہلا والا سیناریو. لیکن اگر ہم یہ مد نظر رکھے ہوئے ہیں کہ کانسیکوینسز جو ہیں بڑے خطرناک ہیں, دونوں نیوکلیئر اسٹیٹس ہیں اور ہم زیادہ رسپانسبل ہیں, تو پھر نہیں تو رسپانسبل ہم ہیں نا. ہم تو جب وہ میرے بچوں کو مار رہا ہے اور میرے سویلین آبادی کو مار رہا ہے تو میں تو اس کے فوجی ماروں گا نا کہ جو میرے سویلین آبادی کو مار رہے ہیں. تو جب تک آپ اس کو ایک بفٹنگ رسپانس نہیں دیں گے اور جب تک انڈیا میں فیونرلز نہیں ہوں گے اور وہ پبلک پریشر اس مودی کے اوپر ماؤنٹ نہیں ہوگا کہ جو آپ نے جو یہاں پر لائن آف کنٹرول پہ ہیٹ اپ کیے ہوئے, وی آر ریسیونگ ڈیڈ باڈیز, تو مودی کیا کرے گا؟ ایسکیلیٹ کرے گا. ایک اس کے پاس آپشن ہے, دوسرا یہ کہ پل بیک کرے گا. میرے خیال میں وہ ایسکیلیٹ نہیں کرے گا, وہ پل بیک کرے گا. پل بیک کریں گے وہ. لیکن سوال جہاں پہ یہ پیدا آپ یہ الاؤ نہیں کر سکتے کہ وہ آپ کے بچوں کو مارے اور آپ کہیں کہ جی میں ریسپانسبل ہوں. یہ انیکسیپٹیبل ہے. یہ کب تک آپ کرتے رہیں گے؟ اس طرح ہم پروگرام کرتے رہیں گے, ملک کے اندر انتشار پھیلے گا, ملک کے اندر ناامیدی پھیلے گی. آپ نہیں یہ افورڈ کر سکتے کہ وہ آپ کے بچوں کو مارتا رہے, آپ کے عورتوں کو مارتا رہے, آپ کے بسوں کے اوپر فائر کرے, ایمبولینس کے اوپر فائر کرو, آپ کہیں کہ جی ہم رسپانسبل لوگ ہیں, ہم وار سے ڈرتے ہیں. یار وہ اگر وار میں جانا چاہتا ہے تو کیوں؟ ہمارے پاس آرمی نہیں ہے. ٹھیک ہے, if it is war, so be it. لیکن یہ پروپیگنڈا مشین ان کی زیادہ افیکٹو ہے جب وہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان جو ہے کشمیر میں چلا گیا ہے اور یہ انڈیجنس جو موومنٹ ہے یہ پاکستان کروا رہا ہے, یہ انفلٹریٹ کروانے کی کوشش کرتا ہے, یہ ایسکیلیٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ کور دینا چاہ رہے ہوتے ہیں. وہ دیکھیں ڈپلومیٹک منوور وہ ماؤنٹ کرتا ہے. ڈو یو تھنک کہ جب وہ لاہور آیا تھا وہ کوئی اچھے ارادے سے آیا تھا؟ جب میاں صاحب سے ملاقات سے ملنے آیا تھا, آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ جی یہ وقت نہیں ہے, پہلے ذرا گراؤنڈ پریپیئر کریں گے, اس کے بعد ہم ہیڈز آف گورنمنٹ جو ہے نا اس کے بعد ملیں گے. ابھی وہ کیا کرتا ہے کہ جی میں تو لاہور گیا تھا, میں نے تو آگے دوستی کا ہاتھ بڑھایا, پاکستان نے کیا کیا, پٹھان کوٹ کر دیا, اڑی کر دیا. یہ وہ اس طرح وہ اپنے ڈپلومیٹک منوور کو استعمال کرتے دنیا کو جا کے بتاتا ہے. ابھی آپ نے یو فیل انٹو دیٹ ٹریپ, اس ڈپلومیٹک ٹریپ میں آپ پھنس گئے. آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ تھینک یو ویری مچ مودی صاحب, یو آر ونڈرفل مین, بٹ دس از ناٹ دی ٹائم فار اے وزٹ. اس کو پہلے ہیڈز آف اسٹیٹ یا ہیڈز آف گورنمنٹ جو ہے نا یہ مسائل نہیں حل کرتے ہیں, یہ مسائل پہلے سے حل ہو جاتے ہیں, یہ صرف ملتے ہیں وہ فائنل سگنیچر کے لیے. ہاں آپ گائیڈنس دے سکتے ہیں کہ جی ذرا مسئلے کو اپنے فارن سیکرٹری کو بتائیں, آپ اپنے باقی جو آپ کے کارندے ہیں ان کو آپ بتائیں کہ جی ذرا اس کو گراؤنڈ ورک پریپیئر کریں, انڈیا کے ساتھ ہم نے دوستی کرنی ہے. ٹھیک, تو یہ ہمیں کرنا چاہیے. میں آپ کو بھی بتاتا ہوں, انڈیا کبھی بھی جنرل وار میں آپ کے ساتھ نہیں جائے گا. نہیں جائیں گے؟ نہیں جائے گا. اچھا, میں پوچھتا ہوں آپ سے اس کی وجوہات کیا کیا ہو سکتی ہیں. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ایسکیلیشن یا لائن آف کنٹرول کے اوپر جو گولہ باری ہو رہی ہے اور ہمارے انوسنٹ جو سٹیزنز ہیں وہ مارے جا رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں؟ کشمیر کا معاملہ جو ہے ہمیں پتہ ہے پس منظر کے اندر موجود ہے. جو یہاں پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے اس میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ سعد محمد صاحب اور شاہ غلام قادر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ان کے اوپر لائن آف کنٹرول پر پریشر ڈیولپ کریں گے تو وہ پیچھے ہٹیں گے. سردار آصف احمد علی صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا پلان بنا رکھا ہے یہ ایسکیلیشن والے تمام تر کانسیپٹ کے پیچھے. وی ڈو ناٹ نو دیٹ. ہو سکتا ہے ان کے ارادے خطرناک ہوں. تو جب کشمیر کو کور دینا ہو, کشمیر کے مظالم جو ہیں وہاں سے توجہ ہٹانی ہو, کشمیر کو بھارت نے بچانا ہو, تو بھارت پھر کیا کر سکے گا؟ شاہ صاحب آپ کے خیال میں از دیر اے ریئل ڈینجر؟ ہمیں تو لگتا ہے کہ کیونکہ کشمیر جو اس وقت وہ ہے وہ کہتے ہیں سونے کی چڑیا ہے, ٹوٹ ٹنگ ہے, ہم نے جانے نہیں دینا. تو ہو سکتا ہے پس پردہ اور معاملات موجود ہوں, تو جو جس ایسکیلیشن کی ہم بات کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے ہمارے فائدے میں نہ ہو وہ.
نہیں ایشو کو تھوڑا سا اس طرح آپ اگر دیکھ لیں جی پلیز. کہ آکوپائڈ کشمیر میں جب بھی تحریک چلتی ہے انڈیا کے خلاف ہمیشہ اس نے الزام پاکستان پہ دیے. ٹھیک. آپ انڈیجنس تحریک ہوتی ہے اس پہ دیے. ابھی جب برہان مظفر وانی کی شہادت کے بعد اب 4 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا, ہندوستان نے مظالم کی انتہا کر دی. پھر آپ دیکھیں کہ یونائٹڈ نیشنز کے ہیومن رائٹ کونسل کا جو پریزیڈنٹ ہے اس نے گورنمنٹ آف پاکستان اور گورنمنٹ آف انڈیا کو کہا کہ ہم ایک فیکٹ فائنڈنگ مشن بھیجنا چاہتے ہیں, اور اس فیکٹ فائنڈنگ مشن سے دونوں طرف دیکھیں. جو ان کو پتہ تھا سینسٹیوٹی کا, تو انہوں نے کہا ہم دونوں طرف, ادھر تو کچھ نہیں ہے. پاکستان گورنمنٹ نے کہا ہم آپ کو آنے دیتے ہیں, آئیے بسم اللہ کیجیے. انڈیا نے انکار کر دیا. دیٹ مینس کہ اس نے کچھ چھپانا ہے. جس نے چھپانا نہ ہو وہ تو کہتا ہے کہ آئیے. اب ہندوستان جو ہے کشمیر کے اندر جاری تحریک کی جو خبریں چھپ رہی تھیں, جو سوشل میڈیا پہ بات چل رہی تھی, انٹرنیشنل میڈیا, واشنگٹن پوسٹ میں اور نیو یارک ٹائمز میں بھی مضامین چھپ گئے, تو اس کی توجہ ہٹانے کے لیے وہ ایل او سی پہ آپ اس کو, چونکہ آپ دیکھیں نا وہ کہہ نہیں سکتا. 12 سال کا جنید جب شہادت اس کو نصیب ہوتی ہے اس کے ہاتھ میں پتھر تھا, تو اس کے بارے میں کیسے کہہ سکتا ہے کہ وہ جو کوئی انفلٹریٹ کر کے آ گیا اور بندوق, ایک بھی وہ ثابت نہیں کر سکا ابھی تک. جو شہید ہوئے 120 کے قریب اور جو 150-200 ابھی تک بلائنڈ ہو گئے اور ہزاروں جو ہیں زخمی ہو گئے, ایک بھی وہ ثابت نہیں کر سکا ان کا تعلق آزاد کشمیر سے یا پاکستان سے. وہ سب انڈیجنسلی پاپولیٹڈ لوگ ہیں, بچے ہیں. 10,000 کے قریب نوجوان جو ہیں, 20 سال سے کم عمر نوجوان جو ہے ہندوستان کی جیلوں میں. مودی صاحب کی میڈنس کے اندر دیکھیں کیسا میتھڈ ہے. پہلے آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ ذرا یہ مقبوضہ کشمیر کے اندر دیکھیں کیا بات ہو رہی ہے, اور آج ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ نیلم میں سے لوگوں کو کیسے نکالنا ہے اور سیکٹرز میں سے لوگوں کو کیسے نکالنا ہے. ابھی جب تک آپ ان کو ہندوستان کو اسی کوائن میں جواب نہیں دیں گے, دیکھیں نا ہندوستان اکانومی بڑی اکانومی بنتی جا رہی ہے نا, اس کے پاس فورن انویسٹمنٹ بہت ہے. جب تک شاہ صاحب دیکھیں یہ بھی ریئلائز کیجئے نا, آپ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ ڈپلومیسی جو ہے پاکستان کی وہ خود گھر کے اندر اتنا کمزور ہے, انٹرنیشنل کمیونٹی سنتی نہیں ہے, بھارت کی زیادہ سنی جاتی ہے. تو ایسے اس صورتحال کے اندر تو پھر بھارت کی اگر زیادہ سنی جا رہی ہے تو وہ پھر زیادہ کام دکھانے کے موڈ میں بھی ہمارے پاس چوائس کوئی نہیں ہے. ہمارے پاس چوائس نہیں, یا تو آپ بنگلہ دیش اور بھوٹان بن جائیں, اور اگر آپ نے غیرت سے جینا ہے تو پھر یو ہیو ٹو رسپونڈ. آپ کے پاس چوائس کوئی نہیں ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب ہمارے شہری مارے جائیں, ہمارے لوگ بچے مارے جائیں اور اس کے بعد ہم کہیں کہ نہیں جی ہم ابھی سوچیں گے. نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. وی ہیو ٹو ڈیسائیڈ. سردار صاحب آپ بات سن رہے ہیں, شاہ صاحب کیونکہ وہاں سے آزاد کشمیر سے اور خاص طور پہ نیلم ویلی ان کی کانسٹیچوئنسی ہے, ہیل کرتے ہیں, ان کے سینٹیمنٹس وہاں پہ اٹیچڈ ہیں اور یہ بات کرتے ہیں اس مسئلے کے حل کی, اور وہ حل ان کے ذہن میں آپ نے دیکھ لیا. جب ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کی بات کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ ہر طرف معاملہ اٹھانا چاہیے ہمیں, تو انٹرنیشنل کمیونٹی میں نہ پہلے آپ کی سنوائی ہوئی ہے, ابھی بریگیڈیئر صاحب بھی یہ بات کر رہے تھے, اور آج کل کی ڈپلومیسی کے اوپر تو آپ کو بھی خدشات ہیں, آپ نے بھی وہ ظاہر کیے ہیں, تو پھر آپشن ہمارے پاس کیا بچا؟ دیکھیں فیصل صاحب, جو شاہ غلام قادر صاحب نے جو فرمائے بالکل درست فرمائے جی, میں ان سے اتفاق کرتا ہوں, مگر یہ ہمارے لیے ایک مشکل وقت ہے. ہم اس سے انکار نہیں کر سکتے, اور ہم اپنی آزادی کے لیے, کشمیر کے لیے اس وقت انڈر پریشر ہیں. مگر آپ کو یاد ہوگا کہ میرا خیال ہے تھامس جیفرسن نے کہا تھا کہ ایٹرنل ویجیلنس از دی پرائس آف فریڈم. وی ہیو ٹو بی الرٹ ایٹ آل ٹائمس. اور یہ وار آف نروز ہے, اور اس میں وی مسٹ ناٹ لوز آر نرو, اور ہمیں ہر ہندوستان کی یہ پرووکیشن ہے اس کی مور دین پازیٹیو رسپانس, یعنی سخت رسپانس ہمیں دینی چاہیے. اور مگر اٹ ول بی اے لوکلائز رسپانس, اٹ کی ناٹ بی فرنٹ. ہمیں نہ کھولنا چاہیے, نہ میرا خیال ہے وہ کھولیں گے. میری اسیسمنٹ ہے کہ وہ یہ وار کی طرف معاملہ نہیں جا رہا, یہ ایک ہیرسمنٹ ہے. یہ ٹینشن پاکستان کو ٹینشن میں رکھنے کی ہے, انٹرنیشنل آئسولیشن کی ہے, کشمیر سے اٹینشن کو ڈائیورٹ کرنے کی ہے.
मगर कश्मीर, मकबूजा कश्मीर में हिंदुस्तान जंग हार चुका है. It has lost the hearts and the minds of the people there. और दुनिया ने देखा है कि वहाँ हजारों की तादाद में, शायद लाखों की तादाद में बच्चे आज निकलते हैं, किसी के पास एक छड़ी तक नहीं होती. और इंटरनेशनल मीडिया इसको ऑब्जर्व कर रहा है, नोट कर रहा है, रिपोर्ट भी कर रहा है. इसलिए वी डोंट हैव टू लूज आवर नर्व. वी हैव टू गिव मेजर्ड एंड मैचिंग रिस्पॉन्स. और मैं तो ये रिकमेंड करूँगा, मैचिंग से थोड़ी सी 2 डिग्री जब बढ़ भी जाएं तो कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि हिंदुस्तान जंग नहीं कर सकता. उन्हें पता है, मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि उनके कोल्ड स्टार्ट के जवाब में जो हमारी डिफेंस पोस्चर है पाकिस्तान का, वो फुल स्पेक्ट्रम डिफेंस है. और वो जानते हैं साउथ ब्लॉक में, उन्हें पता है कि फुल स्पेक्ट्रम डिफेंस क्या होता है और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे. क्योंकि आज आप न्यूक्लियर टैक्टिकल वेपन्स आपके पास मौजूद हैं. आपकी सिक्योरिटी को बड़ी तक़वियत मिली उसके साथ, जो उनके पास अभी नहीं है. तो ठीक है, बहुत बड़ी आर्मी है और 6-7 लाख तो उन्होंने डिप्लॉय की हुई है मकबूजा कश्मीर में. तो यहाँ कोई इंटरनेशनल बॉर्डर्स पे तो कोई इतनी बड़ी इम्बैलेंस ऑफ फोर्स भी नहीं है. तो when I look at all the factors on the table, I don't think they are in a position to start a war or fight a war, to harass us, to make us lose our nerve. हम असाब अपने खो बैठे और वो उन्हें हमें दिखाना पड़ेगा कि हम ऐसे कमज़ोर कौम नहीं हैं. हमारे असाब बड़े मजबूत असाब है. सरदार साहब, जब आपने पिछले अकल के साथ, दानिश के साथ वी हैव टू फेस ऑल दिस. ठीक है, आपने पिछले सेगमेंट में बात की थी कि पॉलिटिकल रिस्पांस भी हमें उसको भी देखना होगा. लेकिन जब हम पॉलिटिक्स को इंटरनल देखते हैं तो हमें पता चलता है कि ट्रेडिशनल जो ब्लेम गेम है वो जारी है. प्राइम मिनिस्टर को तनकीद का निशाना जो है वो बनाया जा रहा है इस मामले में भी कि आपका रिस्पांस ठीक नहीं है, मिलिट्री का रिस्पांस ठीक है. तो इन हालात में आप जब पॉलिटिकल रिस्पांस की भी बात कर रहे हो तो यहां पे भी हमें काम करना है. बिल्कुल करना चाहिए. जी सरदार साहब, मुझे सुन सकते हैं? जी, मैं समझ गया हूँ. जी नहीं, बात यह है, देखें, सियासत का तो पाकिस्तान की सियासत हो सकता है सारी दुनिया में सियासत इसी तरह चलती है, मगर जहाँ हमारे वाइटल इंटरेस्ट इन्वॉल्व हैं, जहाँ पाकिस्तान की शारक का मसला है, सर्वाइवल का मसला है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई पॉलिटिकल पार्टी उससे बाहर रह सकती है और रहेगी. सिर्फ फ़र्क ये है कि प्राइम मिनिस्टर मोहतरम नवाज शरीफ साहब बहुत मुतज़ाद हो चुके हैं. मोदी के साथ एक उनकी सॉफ्ट लाइन है और पर्सनलाइज्ड एक रिलेशंस की बात करते हैं जिससे मुल्क को नुकसान होता है. तो हम तो यही कह सकते हैं, उनकी और क्या तनकीद करें कि जनाब आप हिम्मत ज़रा दिखाएं और हम अपनी कौम को ये दिखाएं कि आपके अंदर जुर्रत मौजूद है. ठीक है, एक बड़ी पावर को आप फेस कर सकते हैं. आप अपीजर नहीं है. ठीक है, यू आर नॉट इनटू अपीजमेंट ऑफ इंडिया, यू आर इनटू द स्ट्रेंथ ऑफ पाकिस्तान. ठीक है ब्रिगेडियर हम साहब, उनसे स्ट्रेंथ देखना चाहते हैं, सारी कौम स्ट्रेंथ देखना चाहती है, वो हमें नजर नहीं आती. ठीक है ब्रिगेडियर साहब, ये बात कर रहे हैं आसिफ साहब, और पॉलिटिक्स के हवाले से जो मैंने बात की कि तनकीद का निशाना बनाया जाता है कि आप नहीं ठीक जी, वो ठीक है, वो भी हमारे लिए क्रूशल है. उसको यूनिटी वहां पे भी बहुत क्रूशल है जी. अगर आप इंडिया में देखें, अगर 2002 के वो देखें तो उस वक्त जो वाजपेयी साहब की पोजीशन बहुत कमज़ोर थी. 2002 में, 2001-2 में जब ये एस्केलेशन हुई है तो उसमें मोदी साहब की पोजीशन बहुत कमज़ोर थी. मोदी कह रहा हूँ, वाजपेयी साहब की. लेकिन पूरा हिंदुस्तान उनके पीछे खड़ा हो गया. हमारी बहुत बड़ी बदकिस्मती है, यहाँ पर हम एक दूसरे की टांगे खींचने शुरू कर देते हैं, पॉलिटिक्स शुरू कर देते हैं, पेटी पॉलिटिक्स शुरू कर देते हैं, पावर गेम शुरू कर देते हैं. और ये सही नहीं है. ये हमें बिल्कुल, चाहे गवर्नमेंट वीक भी हो तब भी उसके पीछे आप खड़े हो जाएं ताकि दुनिया को आप. पीटीआई वाले कहते हैं कि ये वजीर आजम ही ठीक नहीं है. वो जब आप इस किस्म की बात करेंगे, ये उसका बिल्कुल एम है कि आपके अंदर डिस्पॉन्डेंसी फैलाए. ये जो कर रहा है ना कि आपके बच्चों को मारे, आपके औरतों को मारे, आपके नहते लोगों को मारे, तो उसका बिल्कुल एम यही है कि आपके अंदर इंतशार फैला दे. और हम उस इंतशार में, वो जो ट्रैप उसने ले किया उसके अंदर हम जा रहे हैं.
ابھی جو میں نے 3 اسکیلیشنز دیکھی ہیں پوسٹ نیوکلیئر، جب پاکستان 84 میں کولڈ ٹیسٹ کر لیا تھا، تو 86 87 والی اسکیلیشن میں نے دیکھی ہے، 89 90 والی میں نے دیکھی جب کشمیر میں اپرائزنگ ہوئی، اور 2001 2 میں، اور میں فیلڈ آرمی میں تھا دونوں دفعہ. تو دونوں میں ہمیں پاکستان کو میرے خیال میں یہ ابھی کرنا چاہیے کہ انڈیا جو ہے وہ جنرل وار کی طرف نہیں جانا چاہتا ہے. وہ سٹیٹس کو پاور ہے، وہ چاہتا ہے کہ وہ اکانومک پاور بنے، وہ جا کے چین کے ساتھ پنجہ آزمائی کرے. وہ پاکستان کے ساتھ اگر پنجہ آزمائی شروع کر دے گا تو جو باقی چین چاہتا ہے یا باقی ممالک اس خطے میں چاہتے ہیں، پھر تو وہی ہوگا کہ ایک چھوٹی پاور کے ساتھ یہ لڑ رہا ہے. اگر آپ 2002 میں دیکھیں جنوری میں وہاں سے میسو ایک وہ شروع ہو گیا تھا، موومنٹ شروع ہو گئی تھی فارنرز جی ایویکویشن، ہاں وہ سارے فارنرز نکلنے شروع ہو گئے تھے، اور وہ جتنی بھی آؤٹ سورسنگ وہ اس کی ہو رہی تھی وہ بند ہو گئی تھی. جو اس کی ہے آئی ٹی کی جو یونائٹڈ اسٹیٹ سے اور یورپ سے ہو رہی تھی وہ ساری اس کی ختم ہو گئی. یہ جو ہے اگر برہان وانی اپنے بڑے بھائی کو مار پیٹتا ہوا دیکھ کے اور وہ بندوق اٹھا سکتا ہے اور وہ غیرت دکھا سکتا ہے اور الٹیمیٹ پرائز دیتا ہے، تو ہمارے ہاتھ میں تو بندوق ہے، ہم کس بات کی ڈر رہے ہیں؟ آپ رسپانس دیں. 1-2 ڈگری نہیں اوپر، پورا ایک رنگ اوپر آپ جائے اپ دی لیڈر. ایک پورا رنگ جانا ہے آپ کو لیڈر پہ اسکیلیشن کے حوالے سے. ناظرین، آپ نے ہمارے مہمانوں کی گفتگو سنی، شاہ غلام قادر صاحب، سردار آصف احمد علی صاحب اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ سعد محمد صاحب. بہت بہت آپ کا شکریہ. ان سب کا خیال ہے کہ بھارت اس وقت جو کام کر رہا ہے پاکستان کو اس کا نہ صرف میچنگ رسپانس دینا پڑے گا، بلکہ اگر آپ اس سے زیادہ بھی رسپانس دیں تو تب بھارت باز آئے گا، اور جنگ نہیں چاہتا ہے بھارت. اور دوسری بات یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف آپ کو ملیٹریلی جواب دینا ہوگا، آپ کو اپنا گھر بھی ٹھیک کرنا ہوگا اور فارن پالیسی کو بھی بہتر طور پر. کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. فیصل شکیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.